औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। कल से अब तक की जो डेवलपमेंट है उसके ऊपर बात कर लेते हैं। सबसे पहले आपको सबको पता है कि सुप्रीम कोर्ट ने एक सोमोटो लिया था और मेरे ख़्याल में सुप्रीम कोर्ट को 184(3) के तहत नहीं लेना चाहिए था, बल्कि जो पटिशन आई थी डिप्टी स्पीकर्स की दोनों की, अगर वो दोनों उन्होंने अटैच किए सोमोटो में, अगर वो डायरेक्ट पटिशन्स को उठाते और उनकी हियरिंग करते तो ये सारा मसला नहीं होता। लेकिन खैर अब हो गया, सोमोटो उठाया और वो प्रेरोगेटिव ऑफ द चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है और उसके ऊपर अगर उसने सोमोटो लिया तो कोई बात नहीं है। लेकिन बात यह है कि हमारे यहाँ जजेस भी पोलिटिसाइज हो गए हैं, पोलराइजेशन हो गई है इतनी। जस्टिस फ़ायद ईसा का एक बयान आ गया, आउट ऑफ दी वे नहीं आना सकता चीफ जस्टिस के होते हुए। यानी आप ऐसा ही है, हमारे आर्मी में कहा था कि अगर है ना हमारा ब्रिगेड कमांडर है ना कोई ऑर्डर करे और ब्रिगेड कमांडर के ऑर्डर को अगर हम नलीफाई करके हमारा यूनिट कमांड जो कर रहा है वो है ना हमारा कर्नल है ना वो कोई बात कह दे कि जी हमें ये नहीं करना है, उसको फॉलो करना होता है ब्रिगेड कमांडर को। यानी ब्रिगेड कमांडर इज़ ब्रिगेड कमांडर, तो जितनी भी यूनिट इसके अंडर में आती है दे सपोज टू फॉलो। इसी तरह चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का ये प्रेरोगेटिव है। जब उसने सोमोटो लिया था ना, इमरान खान की गवर्नमेंट गई थी और है ना उसके अंदर तो बड़ा क्लियर है कि जी है ना प्रोसीडिंग ऑफ द स्पीकर कैन नॉट बी चैलेंज इन दी कोर्ट। जबकि उसके बाद भी ये प्रोसीडिंग चैलेंज हुई थी और उसको नेलीफाई किया गया था और टाइम बाकायदा बताया था कि इस टाइम के अंदर है ना वोटिंग होगी, ये होगा वो होगा, सारी चीज़ें बात बताई थी। हालांकि इमरान खान ने असम्बली डिसॉल्व भी कर ली थी, लेकिन क्या करें उस वक्त वो सबों ने हा हा और अपनी बगले बजाई थी। इससे पहले मैं आपको एक बात बता देता हूँ कि जब 18 अमेंडमेंट हुई थी तो आसिफ जरदारी साहब, देखें मैं अपनी सारे वीलॉग्स के अंदर है ना आप जो भी आसिफ जरदारी साहब को कहें, लेकिन मुझे पता है कि आसिफ जरदार ही इज़ अ ट्रू पाकिस्तानी। आई टेल यू, आप उसको करप्शन ये वो जो भी कहे वो उसका अपना अमल है या नहीं है वो उसको जान। लेकिन हाँ, क्योंकि मैं इन आर्मी में था और जब हमें पता है ना कि कितने पॉलिटिशियंस हैं ना वो बाहर मुल्कों में ना जाकर है ना उनके लिए मरते हैं और पाकिस्तान कहते जाता है तो जाए हमारी फ़ायदा हो जाए। आसिफ जरदारी इज़ नॉट द टाइप। आसिफ जरदारी पाकिस्तान के ऊपर सौदा नहीं करता। वो भले जितनी करप्शन कर ले, कुछ भी कर ले, कुछ भी कर ले, पाकिस्तान में करेगा। इसका जीना मिलना पाकिस्तान है। वो पाकिस्तान से है और पाकिस्तान उससे है। वो कहता है पाकिस्तान खपे। उसके अंदर उसने 18 अमेंडमेंट की थी ना, उसके अंदर उसने 2 साल का टीन्योर बताया था, 2 to 4 ईयर्स का टीन्योर की बात की थी। ये नवाज शरीफ साहब नहीं माने थे। अगर प्राइम मिनिस्टर का टीन्योर ही 2 to 4 ईयर होता तो ये खप नहीं होती, ये सारी चीज़ें नहीं होती, तेज़ी से गवर्नमेंट चेंज होती और ये फिर ये सारे मसले मसाइल जो है ना 18 अमेंडमेंट के और ये जो एक्सटेंशंस मांगते हैं सारे, मेरा तो दिल है ना वो जितनी जितनी बातें अब बाजवा साहब और दूसरी जगह से हमें आती है और हमें क्योंकि हमें तो चीफ के लेवल की बातें पता नहीं होती थी, लेकिन अब सारी बातें जितनी है ना मीडिया के अंदर टॉक होती है और उसको कोई डिनाई भी नहीं कर रहा, तो उससे अंदाज़ा लगेगा कि कितना गंदा खेल हमारे आर्मी करती है। मुजीबर रहमान हमें बचपन में पढ़ाया गया कि मुजीबर रहमान बागी था, ये था वो था। अब मुजीबर रहमान की क्यों, हमने तो वो किताबों में पढ़ा, लेकिन अब हम हिस्ट्री को है ना जो आ रही है जो सोशल मीडिया पे मुजीबर रहमान के बारे में बताया जा रहा है, वो तो लगता है ही वॉज ट्रू पेट्रियट, ही वॉज द ट्रू पाकिस्तानी और है ना बांग्लादेश बन गया। इसी तरह इमरान खान के ख़िलाफ़ ये सारे कर रहे हैं और इमरान खान खुदा ना खास्ता खुदा ना सस्ता के पी के अलग ना हो जाए, पंजाब तो नहीं के पी के। हालांकि पंजाब में इनको बहुत ज़्यादा इसकी फेवर है, लेकिन अगर कोई मुल्क से अलग होगा इमरान खान की वजह से तो दैट विल बी द के पी के, अल्लाह ना करे, मेरी ज़बान मुंह में खाक। बहरहाल तो इन्होंने एक नवाज शरीफ साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी और उसके अंदर खूब धमकियाँ दी हैं जजेस को और कहते हैं हम अब फैसला ही नहीं मानेंगे। वो कैसे फ़ैसला नहीं मानेंगे? उस वक्त क्यों फ़ैसला माना था जब उन्होंने सो मोटो लिया था? पूरे टाइम में 200 मोटो लिए इस अतावदियाल साहब ने, ठीक है। और ना जमाल मंदोखेल के बारे में भी सोशल मीडिया के अंदर बातें बहुत गर्म हैं और इनके भाई जाफ़र मंदोखेल की तस्वीरें ना सब जगह फैली हुई है। तो इसी तरह आज एक इंडियन जज के बारे में भी है ना कुछ बताया जा रहा है कि इसकी बेटी वहाँ पर उधर उसी कोर्ट्स के अंदर यानी उसी शहर के अंदर है ना वो वकील बन गई। तो उस जज ने कहा कि जी मेरा यहाँ से ट्रांसफ़र कर दिया जाए क्योंकि मेरी बेटी यहाँ पर वकालत करती है, वकालत स्टार्ट करने वाली है। तो ये होती है इंटेग्रिटी, ये होता है ऑनेस्टी और ये होती है ना ट्रू मतलब जेन्युइन आदमी की ये निशानी है। जाफ़र मंदोखेल साहब इनके भाई है जमाल मंदोखेल साहब को, इनको तो है ना इन सारे केसेस में आना ही नहीं चाहिए, बोलना ही नहीं चाहिए। इन्होंने बोला और खूब बोल के बताया और स्नैप भी किया उन्होंने जस्टिस मुनीब को, बहुत
مطلب اعتزاز حسن صاحب کہتے ہیں کہ یہ بہت ہی مطلب یہ برداشت کیا ہے جسٹس منیب نے، جس طرح ڈیورنگ دی پروسیڈنگ ہے نا ٹوکا ہے اور روکا ہے اور اسٹاپ کیا ہے جمال بندوخیل صاحب نے جسٹس منیب اختر صاحب بقول، کیونکہ میں تو کورٹ کے اندر نہیں تھا، اعتزاز حسن صاحب تھے اور انہوں نے اپنے لائیو پروگرام کے اندر یہ بات کی ہے۔ اب نواز شریف کی دھمکی کے بعد انہوں نے ظاہر ہے کہ نواز شریف آن لائن تھے، ویڈیو کال کے اوپر تھے اور وہاں پر انہوں نے سارے پی ڈی ایم جو ہے انہوں نے ان کا اجلاس ہو رہا تھا اور انہوں نے نواز شریف نے سب کو ایڈوائز کی کہ جی ہے نا آپ ریفرنس کی بات کریں، اس کورٹ پہلی تو بات ہے کہ بائیکاٹ کر دیں، سپریم کورٹ کی پروسیڈنگ کا بائیکاٹ کر دیں، اور پلس ہے نا میری اطلاعات کے مطابق یہ پورے تینوں ججز کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر ریفرنس دائر کرنے کی سوچ رہے ہیں، اسپیشلی جسٹس عطا بندیال کے خلاف۔ لیٹ سی کیا ہوتا ہے۔ اور اب اس کے اندر جو ایک اور بات جو میں آپ سے بات کرنے والا تھا وہ یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ رمضان ہے، راشن بانٹتا ہے، کراچی کے اندر ایک فیکٹری کے اندر راشن بانٹنے کے لیے نا گیٹ کھولا گیا تو بھگدڑ مچ گئی، اور اس کے اندر دیکھیں میں آپ کو بتاؤں میں بھی راشن بانٹنے کی ڈرائیو کرتا ہوں اور ہے نا ہم بھی ہے نا بغیر بتائے علاقوں میں جاتے ہیں، اور بہت سی جگہ ہم نے ہے نا ہم نے تو پہلے اپنی ٹیم بھیج کے لسٹنگ کر کے ساری ہے نا نمبر رجسٹر، اور پھر ہم کافی سیکیورٹی کے بعد ہے نا بانٹتے ہیں، کیونکہ اگر ہم 200-300 راشن یا 400-500 راشن کسی علاقے کسی گاؤں میں جاتے ہیں نا تو ہمارے اوپر 1000 2,000 3,000 کا موب ہے نا ہم پر اٹیک کرتا ہے، اسپیشلی یہ جو فلڈ کی ہے نا ہم نے راشن بانٹنے کی کوشش کیا، ہمارے ساتھ مٹیاری کے اندر بڑے واقع، میرپور میں ہمارے ساتھ بہت ہوا، ہمارے رانی پور کے اندر بہت کچھ ہوا، اس کے علاوہ ہم بہت سے چھوٹے چھوٹے ہم ٹھٹا گئے آگے، ادھر ٹھٹا سے آگے ہم خیر کیٹی بندر گئے، تو بہرحال پورے سندھ کے اندر ہم نے جہاں تک ہماری کوشش ہو سکتی تھی ہم نے مخیر حضرات سے بھی فنڈس لے کر، اپنے فنڈس لے کر، اپنے فرینڈس فیملی اپنی آرگنائزیشنوں سے فنڈ لے کے جتنا بھی ہم کر سکتے تھے کیا، اور اس کرنے کے دوران ہے نا مطلب جس طرح ہمارے ساتھ وہ اٹیک ہوتا تھا تو بہرحال اسٹیمپڈ ہوا، اور کیس بھی ہے نا بیچارے فیکٹری اونر کے اوپر بن گیا، کیونکہ اب تو سب بولیں گے کہ جی ان کی وجہ سے انہوں نے بلایا، ان کی وجہ سے دھکم پہلے کوئی، یہ جو راشن لینے والے یہ بھوکے ننگے ہیں، ٹھیک ہے، اس میں بہت سارے پروفیشنلز بھی ہیں اور یہ اسی طرح اٹیک کرتے ہیں، اور اس کی وجہ سے اسٹیمپڈ ہوا، 11 لوگ مر گئے، اور گورنمنٹ نے احساس پروگرام بند کر کے، احساس پروگرام کے ذریعے لوگوں کو ہے نا ڈسکاؤنٹ کے اوپر ہے نا وہ راشن ملتا تھا، آٹا ملتا تھا، تو وہی پیسے انہوں نے یہاں پر ٹرانسفر کر دیے آٹا ڈسٹریبیوشن میں، اور وہاں پر بھی روزانہ ایک دو کی ڈیتھس ہو رہی ہیں، تو 20 کلو کے آٹے کے اوپر ہے نا ایک بندے کی جان، اور ٹرکوں پہ جس طرح بیٹھا جا رہا ہے وہ پھینکا جا رہا ہے آٹے کی ٹھیلے، اور جس طرح لوگ لوٹ مار کر رہے ہیں اور مر رہے ہیں، وہ ساری ویڈیوز ہے نا وہ سوشل میڈیا پہ آ رہی ہے، لیکن ان کو کوئی بولنے والا نہیں ہے، ٹھیک ہے، سرحدوں کے اوپر ہے نا چاروں طرف سے پاکستان کے اوپر حملے، فوج کے اوپر ویسے ہی سارے حملے کر رہے ہیں، فوج کو بالکل بدنام کر دیا ہے اور فوجی اپنی چھانے دے رہے ہیں۔ ایران پہلے ہمارے ایک بریگیڈر صاحب تھے وہ ISI کے، وہ شہید ہو گئے، آج پتہ چلا کہ ایران کے بارڈر کی طرف سے ایک اٹیک آیا ہے ان کے علاقے سے، اور نا ہمارے 4 جوان کو شہید کر دیا گیا۔ اللہ پاک پاکستان کی حفاظت کرے، اللہ ان کو سمجھ دے۔ میں تو اپنے CEO سے یہ ریکویسٹ کروں گا، خدا را کچھ کرے، ٹیکنوکریٹ کی گورنمنٹ لے کر آئے، کچھ کرے، لیکن ان چوروں سے ہماری جان چھڑوا دے۔ اب عیسیٰ خان صاحب نے بھی کیا، پتہ نہیں وہ سچ ہے غلط ہے، ایک ہے نا وہ وائرل ہوا کہ جی ہے نا پیٹرول کی پرائسز کم کر دی، پھر منسٹری آف وہ فائننس سے ایک اور وائرل آئی کہ جی یہ فیک ہے، پھر ایک اور اسحاق ڈار کی طرف سے ایک پتہ نہیں ٹویٹ چل رہی ہے کہ جی ہے نا ہم IMF میں نہیں جائیں گے، واللہ عالم، کیونکہ میں نے اس کو رمضان میں اتنی بھی ابھی ختم قرآن شروع ہو گئے، کراچی میں 10 روزہ تراویح ختم ہوتی ہے تو جگہ جگہ انویٹیشن، روزہ افطار، ٹائم ہی نہیں ملتا، لیکن بہت ساری چیزوں کے ٹیم بھی ہماری ہے تھوڑی سی ایسی ہے، کوئی اتنی زیادہ پروفیشنلز ہم لوگ نہیں ہیں۔ بہرحال اب تک کے لیے اتنا ہی، پاکستان زندہ باد۔